बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। मेरा हक़ विरासत सीज़न 2 हक मेहर, ज़िद्दी इश्क मेरा सीज़न 2 मुंतहा चौहान किस्त नंबर 38। इसके बाद सिर्फ 2-3 एपिसोड रह गए, तो आप लोग प्लीज़ अपने अपने कमेंट्स करके बताएं कि इसके बाद कौन सा नावल शुरू किया जाए। ठीक है, आप लोगों के कमेंट्स का मैं वेट करूँगी कि आप लोग मुझे बताते हैं तो फिर मैं नावल न्यू शुरू करूँगी। सही है। इफ्तिताम जो मसलसल आहान से रब्ता करने की कोशिश में था, चोटों और वात ज़ख़म से लेस वो अंदर दाखिल हुई थी। किसी ने उसका रास्ता न रोका था। वो फ़ौजी जवानों के साथ आई थी। उसकी आंखें आंसुओं से भरी हुई थी। वो कितनी तकलीफ़ में थी। इफ्तिताम अच्छी तरह समझता था। इसे सही सलामत देखकर इफ्तिताम ने शुक्र का सांस लिया था। हानिया यूएसबी इफ्तिताम की जानिब बढ़ाई थी। उसके हाथ कलाइयाँ सब ज़ख्मी थे। इफ्तिताम ने आगे बढ़कर इसे गले लगाया था। वो तो बाप के सीने से लगकर फूट फूट कर रो दी थी। डैड, हानिया से बोला नहीं जा रहा था। मेरा बच्चा ब्रेव है ना। उन्होंने उसके सर का बोसा लिया। हानिया ने हिचकी सी ली थी। अल्लाह पे भरोसा रखो, वह सब ठीक कर देगा। इफ्तिताम इसे लिए एक तरफ चला गया और यूएसबी हेडक्वार्टर कर्नल के हवाले कर दी। जब तक इफ्तिताम अंदर रहा, हानिया वहीं बाहर एक रूम में इंतज़ार करती रही। उसकी डॉक्टर ने ट्रीटमेंट कर दी थी, लेकिन बार बार दिल आहान के लिए तड़प रहा था। वो किस हाल में होगा। वो कार पहाड़ी से गिरते एक बार फिर आगे से उड़ी थी और देख के लगता नहीं था कि इसमें मौजूद इंसान बच पाया होगा या नहीं। सुल्तान के आदमी भी वहाँ इसके साथ पहुँचे थे, लेकिन जब इन्हें कुछ ना मिला तो वहाँ से निकलते चले गए। हानिया बामुश्किल इनसे नज़र बचा के उनकी टीम से रब्ता करने में कामयाब हुई थी और वो इसे लिए इफ्तिताम के पास हेडक्वार्टर पहुँचे थे। चलो बेटा, आपको घर छोड़ दूँ, फिर मुझे बहुत अहम काम करना है। इफ्तिताम ने बाहर आते हुए खोई हुई हानिया से कहा था। डैड, आप कहाँ जा रहे हैं? मुझे भी आपके साथ जाना है। सुल्तान को मैंने अपनी हाथों से मौत की घाट उतारूंगी। हानिया एक कदम से उठी थी। बेटा, आपने अब तक जो किया है वही बहुत है। आपने सबसे अहम काम किया है। यूएसबी को हम तक सही सलामत पहुंचा के आपने अपना फ़र्ज़ अदा कर दिया है। अब आपको घर जाना चाहिए। आपकी मामा आपकी राह देख रही होंगी। इफ्तिताम ने समझाना चाहा था। डैड, अगर आहान खड़ा होता मेरी जगह तो क्या आप तब भी यही कहते? आंसू पोंछती वो दुख से बोली थी। इफ्तिताम एकदम चुप सा हो गया था। आहान में तो उनकी जान थी। वो जानते थे वो ऐसा सिपाही है जो मुल्क दुश्मन को मारने से पहले नहीं मर सकता है। उनका दिल कह रहा था आहान जिंदा होगा। बस वो दुआ कर रहे थे वो सही सलामत हो। बेटा, आप प्लीज़ डैड, लास्ट टाइम इजाज़त दें। उसके बाद कभी भी आपको इजाज़त के बिना कुछ नहीं करूँगी। हानिया ने बाप के हाथ थामते हुए कहा था। इफ्तिताम ने गहरा सांस खारिज किया। ठीक है, मुझे स्पाई गर्ल अपनी पोजीशन में चाहिए। इफ्तिताम ने इसे इजाज़त देते साथ ही इसके लिए स्पाई गर्ल का खिताब ताज़ा किया तो वह हैरान होती बाप को देखने लगी। मतलब उसके डैड से कोई बात छुपी ना थी। यस बॉस, हानिया ने सैल्यूट करते एक अज़म से कहा। एक ऐसा अज़म जिसमें सुल्तान को मौत के घाट उतारना था। आज रात उन्होंने सुल्तान के अड्डे पर अटैक करना था और वो ये सब बहुत राजदारी से कर रहे थे। हॉस्पिटल में वो अंधाधुंध भागती पहुंची थी। किस किस से वो टकराई वो नहीं जानती थी, लेकिन बस इसे अमीर हादी चाहिए था। वो कहाँ है? सामने इर्तिसाम को देखकर वो होशो हवास खोती हुई महसूस हुई। डोंट वरी, ट्रीटमेंट चल रहा है, आईसीयू में है। इर्तिसाम ने इसे पास से ही चेयर पर बिठाया था। वो ठीक है ना? डूबते दिल से पूछा था। ठीक हो जाएगा, ये पानी पियो। इर्तिसाम को उसकी हालत ठीक ना लगी। ठीक हो जाएगा, बताएं ना चाचू, वो कैसे हैं? मुझे डर लग रहा है। वो बाकायदा रो दी थी। कुछ नहीं होगा पागल, सख्त जान है वो फलादी जिस्म वो कवर कर लेगा। डकाते हाशिम देख रहा था। आपने आपको देखो, इस वक्त मुझे तुम सही नहीं लग रही हो। इर्तिसाम ने हर मुमकिन तरीके से इसे नॉर्मल रखना चाहा था, जबकि मीर हादी के दिमाग पर गहरी चोट लगी थी और वो होश में नहीं आ रहा था। ये बात वो जानते थे, लेकिन आनिया को नहीं बता सके थे। मीर यामीन भैया हाँ वहाँ मौजूद हैं, वो आनिया के पास आए। आप यहीं रुके, मैं आता हूँ। इर्तिसाम वहाँ से उठता आईसीयू की जानिब बढ़ा था। जब कुछ नहीं होगा हमारे हादी को, वो ठीक हो जाएगा। यामीन ने उसके सर पे शफकत का हाथ रखा था। वो ठीक हो जाएंगे ना बाबा? आनिया ने बाउम्मीद से पूछा था। इंशाल्लाह, मीर यामीन ने दिल से कहा था। सुबह से शाम हो गई, ना हानिया का पता चल रहा था ना हान का। उसकी जानिब से नंबर भी नहीं लग रहा था। ऊपर से इफ्तिताम भी घर आना छोड़ दिया था। ऐसे में अबरश बहुत परेशान थी। इसे कुछ सही नहीं लग रहा था। एक दिल किया इफ्तिताम से पूछे, लेकिन हाय रे अन्ना, वो इन्हीं सोचों की नफ़ी कर गई। लेकिन कब तक सारा वक्त सोच सोच कर परेशान होती रही कि अरवश ने आके इसे मीर हादी के एक्सीडेंट का बताया था।
ابرش بنا ایک پل کی دیرے کیے بنا ہاسپٹل کا رخ کیا تھا۔ اروش بھی اس کے ساتھ ہولی۔ ہاسپٹل پہنچے ہی آنیا سامنے نظر آئی۔ ماما آنیا ماں کو دیکھ کر رکے ہوئے آنسو پھر سے بہہ نکلے تھے۔ ماں کے سینے سے لگی وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی تھی۔ فکر نہیں کرو آن، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ کہاں ہے میر ہادی؟ اسے تسلی دیتے وہ میر یامین کو دیکھ کر سوال کر گئی تھی۔ ICU میں۔ آپ ہانیہ کے پاس رکیں پلیز۔ میر یامین ابرش سے کہتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ ابرش نے اسے واپس بٹھایا۔ ماما وہ ٹھیک ہے، رونے کے سبب وہ بول نہیں پا رہی تھی۔ اسے رونا بند کرو آنیا، میری بیٹیاں کمزور نہیں ہیں، سمجھی آپ؟ ابرش نے دل بڑا کرتے ہوئے آنیا کو حوصلہ دیا تھا۔ اس کے آنسو پہنچے۔ اروش وہاں سے ارتسام کے آفس کی جانب بڑھی۔ اللہ پہ بھروسہ رکھو اور دعا مانگو، وہ سب مشکلوں کو حل کرنے والا ہے، سب آسانیاں وہی پیدا کرنے والا ہے، بس میرا بچہ صبر سے کام لو۔ آنیا کو روتے ہوئے ہلکان ہوتے ہوئے دیکھ کر ابرش کا دل بری طرح دکھ رہا تھا، جبکہ ڈاکٹرز ابھی تک کچھ بھی نہیں کہہ رہے تھے۔ رات کے سناٹے میں 25 نوجوانوں کا دستہ ابستام کی سرپرستی میں سلطان کے اڈے کی طرف موو کر رہا تھا۔ آج سلطان کی سانسیں بند کرنے کا دن تھا۔ سپاہی گرل اپنا راستہ خود بناتی ان کے سب کے ساتھ ساتھ ہی تھی۔ بلوٹوتھ کے ذریعے اس کا رابطہ ابستام سے تھا۔ وہ سلطان کے اڈے کے قریب پہنچ چکے تھے۔ گناہوں کی دنیا کا بادشاہ، آج انتقام اور تیرا اختتام ایک ساتھ انشاءاللہ، ابستام نے دل ہی دل میں کہا اور تمام جوانوں کو پھیل جانے کا اشارہ کیا اور آگے بڑھنے کا اشارہ کیا۔ خود بھی پیش قدمی کرنے لگا۔ ایک ایک کر کے سلطان کے آدمیوں کو موت کی گھاٹ اتارنا شروع کر دیا گیا تھا جو وہاں ڈیوٹی پہ تھے۔ ایک ایک کر کے سب کو موت کی نیند سلا رہے تھے۔ فوجی جوان سر آگے سرنگ کی طرف موو کریں، ارباز نے سوال کیا۔ ابستام کا شان سے بھی مسلسل رابطہ تھا۔ پہلے نور جہاں کو حراست میں لینا ہے تاکہ سلطان کوئی چالاکی نہ کرے تو اسے منہ توڑ جواب دے دیا جا سکتا ہے۔ پھر شان کی مدد سے وہ نور جہاں تک پہنچ ہی گئے تھے۔ اسے اپنی حراست میں لے لیا گیا تھا، لیکن سلطان کے ایک آدمی نے انہیں دیکھ لیا۔ اس نے فائرنگ شروع کر دی جس سے سلطان اپنے آدمیوں سمیت الرٹ ہوا تھا۔ وہ دونوں طرف سے فائرنگ کا تبادلہ ہوا تھا۔ جب سلطان کو ابستام کی گن سے نکلی گولی لگی تو وہ بازو پکڑتا تڑپ کے پیچھے ہوا۔ ابستام نے اس کا فیم ٹوٹتا دیکھا تھا کہ اس کو للکارا تھا، سلطان اگر زندہ بچنا چاہتے ہو تو خود کو ہمارے حوالے کر دو ورنہ آج تمہاری موت یقینی ہے۔ ابستام کی آواز وہاں گونجی تو سلطان نے اپنی طاقت کا اندازہ لگایا۔ منہ سے تھوک پھینکتا تو اسے میں خون شامل تھا۔ کہاں غلطی کر گیا ہم جو یہ پہنچ گئے ہم تک؟ کس نے دھوکہ دیا؟ سلطان دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کے کھڑا، اپنی گن پہ گرفت مضبوط کی۔ سلطان خود کو ہمارے حوالے کر دو جو ہی بہتر ہے، ورنہ یہ جان لو آج تمہارا آخری دن ہے۔ وہ جانتا تھا اس کی کافی سارے آدمی مر چکے تھے اور یہ ایجنسیز کے بندے اسے کہاں سے کہاں پہنچائے دے کوئی بھی نہیں جانتا تھا، اس لیے سلطان نے لڑکے مر جانا زیادہ مناسب سمجھا تھا۔ اس لیے گن پہ اپنی گرفت مضبوط کرتا وہ اندھا دور فائرنگ کرتا چلا گیا، لیکن ابستام یا کسی اور نے فائرنگ نہ کی۔ ان کا ارادہ اسے زندہ پکڑنے کا تھا اور عبرت کا نشان بنانا تھا۔ سپاہی گرل چھپ کے تاک لگائے بیٹھی تھی، وہ بس موقع کی تلاش میں تھی، جبکہ زخمی ہونے کے باوجود سلطان کے آدمیوں کو اس نے مار گرایا تھا۔ سلطان کی گن میں گولیاں اینڈ ہو گئی تھیں۔ او عاشق گن پھینک، سلطان نے چھپ کے بیٹھے عاشق سے کہا تھا، جبکہ سلطان بالکل سامنے کھڑا تھا، جیسے مرنا ہی آج اس کا مقدر ہے اور وہ مقدر سے لڑنا بھی نہیں چاہ رہا تھا۔ عاشق نے کچھ دیر سوچا، پھر اپنے ہاتھ میں پکڑی گن سلطان کی طرف اچھالی جو سلطان کے ہاتھ کی بجائے زمین پر جا گری۔ سلطان نے آگے بڑھ کر اٹھانا چاہا کہ ایک گولی نے اس کے ہاتھ پہ اپنا نشان چھوڑا۔ وہ تڑپ ہی گیا تھا، زور زور سے چلایا اور پنجوں کے بل بیچ میں بیٹھا درد سے کرا رہا تھا۔ سامنے پڑی گن وہ اٹھا نہیں پا رہا تھا، بے بسی تھی۔ تڑپتے ہوئے دل دوسرے ہاتھ سے اٹھانی چاہیے کہ ایم اور فائر ہوا جو اس کے دوسرے ہاتھ کی پشت پر اپنا نشان چھاپ گیا تھا تو وہ دونوں ہاتھوں سے معذور ہوتا وہیں پہ گر گیا تھا۔ ابستام اس کے سامنے آیا، ہوا کا تیز جھونکا ابستام کے چھو کر گزرتا سلطان پہ دہشت طاری کر رہا تھا۔ جاری ہے۔